not you want to meet Rasulullah. लेकिन अल्लाह ताला ने सूरह कहफ में कहा कि बेशक इंसान बहुत झगड़ालू है, बेशक इंसान बहुत बहस करता है। तो हम बहस करने वाली जनरेशन बन गए। अभी सहाबा की वायरिंग पता है कैसी थी ब्रेन की? They were hardwired to obey. They were hardwired to obey. We are hardwired to argue. Ponder over this. बहरहाल मायूस ना हो जाइएगा। अल्लाह ने इंसान में इतना पोटेंशियल रखा है चेंज होने के लिए। और ऐसा नहीं है कि मैं और आप अनजस्टली, ना इंसाफी से किसी ऐसे दौर में पैदा हो गए जब चेंज आ ही नहीं सकती, जब फितना बहुत ज्यादा है, जब हो ही कुछ नहीं सकता। देखिए, बैलेंस क्रिएट करता है अल्लाह ताला। अगर फितना बड़ा है तो नेकी भी बड़ी है, क्या ख्याल है? अगर बुराई बड़ी है तो अच्छाई भी बड़ी है। देखिए, मैं आपको मिसाल देता हूं। मेरे दौर में मोहल्ले में कुरान क्लासेस नहीं होती थी। दूर दराज कहीं पता लगता था एक कुरान क्लास हो रही है। अभी हर मोहल्ले में कुरान क्लास हो रही है। अभी कितनी इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशंस बन चुकी हैं। अभी इंटरनेट पे कितना इस्लामिक कंटेंट है। तो ऐसा नहीं है कि मैं और आप बेबस हैं, लाचार हैं, मतलब बिल्कुल ही फितने का शिकार है। नहीं, मसाजिद कितनी है, लेकिन हम उनको आबाद नहीं करते। हमारा विजन ही कोई नहीं है मसाजिद के बारे में। नौजवान जाते ही नहीं है। नौजवान मस्जिद में एंटर तब होते हैं जब मौलवी साहब जो इकामत कहने लगते हैं। देखिए, मौलवी साहब, हम शिकायत करते हैं जी उनके खुतबात नहीं ठीक, खुतबात सही टॉपिक्स में नहीं होते। भाई, जब वो अपने सामने जवान देखेंगे ना, उनके खुतबात खुद ही ठीक हो जाएंगे, उनको फीडबैक जाएगी। वो सोचेंगे मेरे सामने, मैं एज अ कंटेंट क्रिएटर आप बता रहा हूं, मेरे सामने जवान बैठे हो, मेरा कंटेंट चेंज हो जाता है। मेरे सामने थोड़े से एजेड लोग बैठे हो, कंटेंट और होता है। तो वो क्या कंटेंट क्रिएट करे, वो क्या खुतबे दें? जवान तो बैठा ही नहीं है वहां पे, जवान तो फीडबैक ही नहीं दे रहा है। ठीक है, तो अल्लाह ने आप में बड़ा पोटेंशियल रखा है, मुझ में, आप में। इंसान, लक़द खलक़नल इंसाना फी अहसनी तक़वीम, परफेक्शन में अल्लाह ने क्रिएट किया आपको। इन द बेस्ट ऑफ मोल्ड्स अल्लाह ताला ने आपको शेप किया है। तो अल्लाह ने आपके अंदर बहुत सलाहियात रखी हैं तब्दील होने की। और मैं आपको सहाबा की मिसाल दूंगा इंशाअल्लाह ताला। सहाबा डिफाई, और मैं इसलिए दे रहा हूं, मैंने अभी सहाबा की सीरीज पढ़ाई है, बेस्ट ऑफ जनरेशन, सहाबा और सहाबियात। सहाबा डिफाई एवरी साइकोलॉजिकल थ्योरी ऑफ मोटिवेशन। आप हैरान हो जाएंगे। अब्राहम मैस्लो की थ्योरी ऑफ मोटिवेशन है कि सबसे पहले बेसिक नीड्स पूरी होती हैं, फिर इंसान जाकर जो है वो सेल्फ एक्चुअलाइजेशन को पहुंचता है। मैं मानता हूं, इसको डिनाई नहीं किया जा सकता, बेसिक नीड्स की जरूरत है। लेकिन वो इतने सुपर डुपर सेल्फ मोटिवेटेड थे, उनको इतना बड़ा पर्पस नजर आ गया था, इतना बड़ा विजन मिल गया था कि उनकी बेसिक फैसिलिटीज नहीं पूरी थी, उनकी बेसिक नीड्स नहीं पूरी थी। लेकिन इसके बावजूद वो बड़े बड़े एडमिनिस्ट्रेटर बने। They brought the best out of them. No excuse. कोई excuse नहीं था। क्यों? क्योंकि they knew कि ये दीन क्या है और हमें क्या जिम्मेदारी मिल चुकी है और हमने करना क्या है। इसी तरह आज स्पोर्ट्स सिस्टम की बात की जाती है साइकोलॉजी में, और उसकी जरूरत है। मैं मानता हूं कि जब तक आपका स्पोर्ट्स सिस्टम नहीं होगा, तब तक आप हेल्दी तरीके से आगे नहीं बढ़ सकते, मैं मानता हूं। लेकिन देखें, इतने वीक ना हो जाएं कि अगर स्पोर्ट्स सिस्टम खुदा ना खास्ता उसमें थोड़ा प्लस माइनस है या नहीं है, फॉर वट एवर रीजन, तो वो आजमाइश भी हो सकती है। थोड़ा सा सब्र और शुक्र भी शो करें और समझें कि अल्लाह ताला आप पे बोझ नहीं डालेगा आपकी इस्तिताअत से ज्यादा। देखिए, आज हमारे पास 1000 एक्सक्यूजेज है टू नॉट चेंज। मेरे इन लॉज नहीं अच्छे, मेरा हस्बैंड नहीं अच्छा, मेरी नंद नहीं अच्छी, मेरी वाइफ जो है वो मुझे तंग करती है, या मेरा कारोबार ठीक नहीं चल रहा, या अनएम्प्लॉयमेंट है, या मेरी जिंदगी में ये मसला है। थाउजेंड्स ऑफ एक्सक्यूजेस। सहाबा की जिंदगी में, सहाबियात की जिंदगी में मुझसे और आपसे 10 टाइम्स ज्यादा मसाइल थे। अस्मा बिनते अबी बकर को डोमेस्टिक इश्यूज थे, सीरियस डोमेस्टिक इश्यूज। अपने वालिद को उन्होंने शिकायत लगाई थी जुबैर बिन अल-अवाम के हवाले से। She had no excuse. अब्दुल्ला बिन जुबैर, वन ऑफ द ब्रेवेस्ट सहाबी,
वो उनकी मदर है, तरबियत की, नो एक्सक्यूज। डोमेस्टिक इश्यूज ने उन्हें मार नहीं दिया, उनके मलबे तले नहीं वो दफन हो गए, अल्लाह माफ करे। बिकॉज उनको पता था जन्नत क्या है, उनको पता था जिंदगी का मकसद क्या है, आजमाइश है। उन्हें पता था कि यहां पर मैंने क्या करके जाना है, और रेस्ट विल ओनली बी इन जन्ना। प्लेजर, रियल प्लेजर एंड हैप्पीनेस इज इन जन्ना। हजरत खंसा, उनकी जिंदगी पढ़े आप, बेशुमार मुश्किलात का शिकार थी वो औरत, डिवोर्सी भी थी, आई थिंक दो तीन टाइम। 4 बेटों की परवरिश की, चारों शहीद हुए बैटल ऑफ कादिसिया में, चारों शहीद हुए। और उनको भेजने से पहले कहती हैं कि बेटा दबंग होके लड़ना, शहीद हो जाओगे तो सब्र करूंगी, अल्लाह का शुक्र करूंगी कि जिस मकसद के लिए तुम्हें बड़ा किया था, तरबियत की थी, वो पूरा हो गया। और ऐसा ही हुआ, चारों शहीद हो गए। उनकी लाश पे आई, कहा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के लिए सब्र करती हूं, और जिस मकसद के लिए इन्हें बड़ा किया था वो पूरा हुआ। नो एक्सक्यूजेस। घरेलू मसाइल थे, डिवोर्सेस थी। हम बहुत शायद कमजोर हो चुके हैं, मैं और आप। हमारा नौजवान 22 साल 21 साल आज मुझे आके कहता है कि मैं खत्म हो गया हूं, मैं जहनी तौर पे खत्म हूं, मैं जिस्मानी तौर पे खत्म हूं। बच्ची कहती है 22-23 साल की, आई वॉन्ट टू कमिट सुसाइड, मुझे सुसाइडल थॉट्स आ रहे हैं। व्हाट हैज हैपेंड, क्या हो गया, क्यों है इतनी डिमोटिवेशन? किसी को इश्क ने मार दिया है, किसी को पॉर्न एडिक्शन ने मार दिया है, किसी को दुश्मनी ने मार दिया है, लड़ाई ने मार दिया है, किसी को खानदानी मसाइल ने मार दिया है। व्हाट डू यू थिंक? सहाबा के मसाइल नहीं थे, बट दे हैड नो एक्सक्यूज। उमर बिन खत्ताब, आपको पता है उमर खत्ताब के बारे में शिफा बिनते अब्दुल्ला क्या कहती हैं? शिफा बिनते अब्दुल्ला के बारे में पढ़िएगा, द ग्रेट सहाबिया, मजिस्ट्रेट थी हज़रत उमर के दौर में। कहती हैं कि एक बार उन्होंने कुछ नौजवानों को मार्केट में देखा, बहुत झुक झुक के चल रहे थे और बहुत ही ज्यादा अपने आप को ना डिमोटिवेटेड चाल उनकी लग रही थी। तो पूछा ये कौन है ये नौजवान? जवाब मिला कि ये जाहिदीन है, जाहिदीन, इबादत गुजार नौजवान है। मुस्कुरा कर कहती हैं कि उमर, व्हेन ही वॉक्ड, पता लगता था कोई मर्द वॉक कर रहा है। व्हेन ही टॉक्ड, सब बात सुनते थे। व्हेन ही हिट, पता लगता था किसी ने मारा है। और ही वॉज द बेस्ट जाहिद ऑफ देम ऑल, इन सबसे अच्छा जाहिद था वो, इन सबसे अच्छा इबादत गुजार था वो। बताने का मकसद क्या हो गया इन नौजवानों को? वेयर इज द मैनलीनेस, वेयर इज द सेल्फ कंट्रोल, वेयर इज द विल पावर, वेयर इज द एस्पिरेशन कि मैंने कुछ करना है, हाई एस्पिरेशंस, वेयर इज द विजन? तो देखिए, चेंज होने के लिए सबसे पहले अपने माइंडसेट को चेंज कीजिए। हम डिफीटेड माइंडसेट के लोग हैं, हमने हार मान ली हुई है, हमने एक लकीर खींच ली हुई है, हमने अपना एक अहाता कर लिया है कि बस इतना, बस इतना। और दुनिया में सेम लोगों से जब हम दुनिया की डिस्कशन करते हैं, वो 100 साल का विजन, ये करेंगे वो करेंगे, जेफ बेजोस हमारा आइडियल है, फलाना हमारा आइडियल है, हमने कॉम्प्रोमाइज नहीं करना, वी विल नॉट सेटल फॉर एनीथिंग लेस। दीन में बस जी दुआ करें पास हो जाए, बस दुआ करें कि अल्लाह ताला जो है ना हमें जहन्नम से बचा ले, दैट्स इट। औलाद के लिए क्या विजन है? व्हाट इज आवर विजन फॉर आवर चिल्ड्रन? हाँ बस पढ़ा लूं, अच्छी यूनिवर्सिटी में भेज दूं, बाहर भेज दूं, दैट्स इट। जिन लोगों को अल्लाह ने रिस्क की टेंशन से आजाद किए, होने चाहिए अपना एक बच्चा जरूर डेडिकेट करें फॉर दीन, इन द सेंस उसको आलिम बनाएं, इंशाल्लाह बहुत अच्छा आलिम बनाएं, पढ़ाएं, दुनियावी तालीम भी दें। हमें ऐसे उलमा की जरूरत है, ऐसे लोगों की जरूरत है जो लीडर्स बने आगे आगे। तो विजन बनाएं, विजन बनाएं। पॉइंट इज दिस, मैं आपको जितना मर्जी मोटिवेशनल लेक्चर दे दूं, अगर मैं आपका माइंड सेट नहीं ओपन करूंगा, आपको बताऊंगा नहीं आप क्यों नहीं चेंज हो पा रहे, तो आई विल नॉट डू जस्टिस। तो देखिए, सबसे पहले इस चीज को अगर आप तब्दील होना चाहते हैं, लर्न टू डिसिप्लिन दिस डिवाइस। इफ यू विल नॉट
یہ کھا جائے گی آپ کو, یہ سب کچھ آپ کے دماغ سے نکال دے گی چیز, ناکام بنا دے گی, آپ کی کتنے خواب ہیں سارے چکنا چور ہو جائیں گے, صرف اس لیے. میرے ایک دوست ہیں, بڑی سخت بات کرتے ہیں, اللہ معاف کرے, وہ کہتے ہیں کہ جو نوجوان, اللہ معاف کرے, فحاشی پورن دیکھ کے جہنم میں چلا جائے گا, اللہ نہ کرے, ابو جہل اس پہ ہنسے گا کہ یار تو یہ دیکھ کے آ گیا, کوئی بڑا کم کتنا ہوگا. سوچے کیا یہ چیز آپ کو گرا دے گی؟ آر یو دیٹ ویک؟ کیا آپ سے ریزسٹ نہیں ہوتا؟ ویئر از یور ول پاور؟ تو سب سے پہلے اپنا مائنڈ سیٹ چینج کریں, سب سے پہلے اپنے ذہن پہ کام کریں کہ میں نے اس کو ڈسپلن کرنا ہے. ٹرسٹ می, اگر آپ اس کو ڈسپلن کر لیں, یور لائف ول چینج. کچھ چیزوں سے بھاگنا پڑتا ہے, یو کین ناٹ فیس دیم, یو کین ناٹ فیس دیم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دجال کو دیکھو تو بھاگ جانا, فلی, فیس مت کرنا. بڑے سے بڑا مومن آئے گا, اس سے قائل ہو جائے گا. یو کین ناٹ فیس دس ڈیوائس ایٹ نائٹ. جو مرضی کر لیں, آپ نان محرم سے بھی چیٹنگ کریں گے, آپ ٹک ٹاک بھی دیکھیں گے, آپ سنیپ چیٹ بھی دیکھیں گے, آپ اپنا ستیہ ناش کر لیں گے, اپنے دماغ کا, اپنی فزیکل ہیلتھ کا. یو ہیو ٹو رن, یو ہیو ٹو ڈسپلن یور سیلف. یہی چیز آج سیکھ جائیں کہ میں نے اس کو ڈسپلن کرنا ہے, جو مرضی ہو جائے, مرتا ہوں تو مر جاؤں, میں اتنی بڑی بات کر رہا ہوں. اینگزائٹی ہوتی ہے تو ہو جائے, لیکن میں نے اس کو ڈسپلن کرنا ہے. اور آخری چیز وہی جو ابو سعد بھائی نے کہی, دیکھیں پلیز نکلیں اپنے مسائل سے. مسائل سب کی زندگی میں ہے, اور اللہ آسانی فرمائے, اللہ عافیت دے آپ سب کو, اللہ تعالیٰ آپ کی پریشانیاں دور فرمائے. دعا کریں اللہ سے انشاءاللہ. But don't make them excuses. Please don't make them excuses. ایک واقعہ سنا کے بات کو ختم کروں گا. ابو دہدہ رضی اللہ عنہ, بہت خوبصورت واقعہ ہے. ایک یتیم بچہ تھا مدینہ میں, تو اس کا باغ ایک اور شخص کے باغ کے ساتھ لگتا تھا, بالکل ساتھ ساتھ. تو اس شخص کا ایک درخت جو ہے اس بچے کے باغ کے ساتھ اس کی باؤنڈری کے اکراس تھا, باؤنڈری کے اس پار تھوڑا سا حصہ, اور شاخیں بھی اس طرح جھکی ہوئی تھی. اس یتیم بچے نے اس سے ریکویسٹ کی کہ جی میں حفاظت کے لیے اپنے باغ کے ارد ایک باڑ بنانا چاہتا ہوں, تو بیچ میں آپ کا درخت آتا ہے. تو وہ درخت کچھ اس طرح سے بیچ میں تھا کہ اس نے گزارش کی کہ میں, اگر آپ مجھے یہ درخت دے دیں, ایک ہی درخت ہے, تو میں اس کو بھی انکلوڈ کر لوں اپنے باغ میں, یا اس کو کٹوا دیتے ہیں. وہ شخص سخت دل تھا, مسلمان تھا لیکن بڑا سخت دل تھا, بدو. اس نے کہا نہیں. کیس رسول اللہ کے پاس چلا گیا. اللہ کے نبی نے اس شخص کو بلایا, کہا کیا تجھے جنت میں ایک درخت چاہیے تو یہ درخت اس بچے کو دے دے. یتیم بچہ ہے, دکھی ہو رہا ہے بیچارہ, دعائیں دے گا تجھے. اس نے کہا مجھے جنت کا درخت نہیں چاہیے, بہت سخت دل تھا. اللہ کے نبی خاموش ہو گئے. ابو دہدہ وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے, ابو دہدہ رضی اللہ عنہ. ابو دہدہ رضی اللہ عنہ نے سن لیا. جب وہ شخص چلا گیا تو کہا یا رسول اللہ, اگر میں یہ درخت خریدتا ہوں یا اس کا باغ خریدتا ہوں, یہ درخت خریدتا ہوں, تو کیا میرے لیے بھی جنت میں درخت ہے؟ نبی نے فرمایا تمہارے لیے بھی ہے. وہ بھاگے, اس شخص کے پاس گئے, کہا نیم یور پرائس, بولو کتنے میں دو گے درخت. وہ ہنسا, کہتا کیا دے سکتے ہو. ابو دہدہ کا باغ مشہور تھا پورے مدینہ میں, موسٹ فرٹائل گارڈن. ابو دہدہ صلی اللہ عنہ نے اسے کہا کہ میرا باغ 600 کھجور کے درخت, 600 کھجور کے درخت ہے اس میں, وہ میں آپ کو دیتا ہوں. وہ شخص دیکھنے لگا, ہنسنے لگا, کہتا آپ بے وقوف ہیں. ابو دہدہ نے کہا نہیں, آئی ایم سیریس. اس نے کہا ڈن, ڈیل از ڈن. ابو دہدہ اپنے بیوی بچوں کے پاس آئے, وہ اسی باغ میں رہتے تھے, بیوی بچے, گھر بھی وہیں تھا. کہا میں نے اس باغ کا سودا کر دیا. بیوی بچوں نے کہا کس کے بدلے؟ بیوی نے کہا کیا ملا اس کے بدلے؟ کہا جنت میں ایک درخت. بیگم نے کہا کیا سودا کیا؟ بیوٹیفل. یہ نہیں کہا کیوں, پوچھ تو لیتے, کیا ضرورت تھی. دس واز دیئر ایمان. اور جنگ احد پہ جب ابو دہدہ شہید ہوئے, غالباً جنگ احد پہ ہی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی ڈیڈ باڈی پر آئے, کہا کیا خوبصورت درخت ہے ابو دہدہ کا جنت میں. واٹ اے ٹری دیٹ ابو دہدہ پرچیزڈ ان جنہ. تو میں آپ کو اس اینڈ نوٹ پہ چھوڑوں گا برادرز اینڈ سسٹرز, کہ
آپ اپنے آپ سے سوال کریں، آپ اور میں، کہ چلے 600 درختوں کا باغ تو ہم شاید نہ دے سکیں جنت میں ایک درخت کے لیے، کیا آپ حرام ریلیشن نہیں چھوڑ سکتے جنت میں ایک درخت کے لیے؟ کیا آپ ٹک ٹاک پہ بیکار چیزیں، سافٹ پورن دیکھنا نہیں چھوڑ سکتے؟ کیا آپ اپنے اندر تبدیلی نہیں لا سکتے؟ کیا آپ ایفرٹ نہیں کر سکتے؟ کیا آپ کو کوئی طلب نہیں ہے؟ ڈونٹ یو وانٹ ٹو میٹ رسول اللہ؟ ڈونٹ یو وانٹ ٹو بی ان جنہ؟ ڈونٹ یو وانٹ ٹو میٹ اللہ سبحانہ و تعالیٰ؟ ڈونٹ یو وانٹ یور آئیز ٹو سی اللہ سبحانہ و تعالیٰ؟ اور یہ میرا اپنے آپ سے سوال ہے. آئی نو مشکل ہے، مشکل ہے، لیکن گھبرانا نہیں ہے. آپ میں بہت پوٹینشیل ہے انشاءاللہ تعالی، اور ود Allah's help you can do it. بس ویژن چینج کریں، مائنڈ سیٹ چینج کریں، گولز بنائیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اور پرابلمز کو ایکسکیوز نہ بنائیں، گروتھ مائنڈ سیٹ کی طرف آئیں. تو آپ دیکھیں اللہ کا وعدہ ہے سورہ عنکبوت میں، جو کوئی بھی ہمارے راستے میں جہاد کرے گا ہم اس کی مدد کریں گے، ہم اس کی مدد کریں گے. کوئی آپ کی مدد کرے نہ کرے، اللہ رب العالمین آپ کی مدد کرے گا ٹو چینج. اینڈ چینج از بیوٹیفل. چینج از سلو بٹ چینج از بیوٹیفل. سو چینج یور سیلف، چینج دا ورلڈ. اللہ تعالیٰ آپ کو استقامت دے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم.